शहरों शहरों हाजिरी देता रहता हूं अपने सुनने वालों की खिदमत में, तो मैंने तमाम ही देखा कि देखो दाढ़ी रखना वाजिब है, ये ज़हन में रहे तुम्हारे, दाढ़ी रखना वाजिब है, और कब्जे के बराबर रखना मुस्तहब है, कब्जे के बराबर, मुट्ठी के बराबर, ये मुस्तहब है। अच्छा भाई मुस्तहब क्यों है? इसलिए कि पैगंबर अकरम की रीश मुतहर कब्जे के बराबर थी। ठीक, वो हमने मुल्ला से पूछा, अच्छा कोई शहर है जिसमें मुल्ला मौजूद ना हो? हर जगह माशाल्लाह, खुदा ने उसकी उम्र में इतनी बरकत दी है कि हर जगह रहता रहता है, हर जगह है ना। अच्छा भाई, तो अब मैं जो सच्ची बात होगी उसकी तारीफ तो करूंगा। मैंने देखा कि मेरा ये मुल्ला ये कब्जे के बराबर दाढ़ी रखता है। मैंने पूछा भाई ये क्या है? दाढ़ी तो मेरे पास भी इतनी छोटी है। कहने लगा कि ये सुन्नत रसूल है, रसूल जो कर दे जो कह दे वो सुन्नत है। तो रसूल ने रीश मुतहर उनकी इतनी थी तो हम सुन्नत रसूल की हिफाजत कर रहे हैं। हमने कहा भाई ठीक है, ये टखने से ऊंचा पाजामा क्यों रखते हो? कहा ये भी मेरे प्यारे नबी की सुन्नत है। अच्छा भाई ये भी प्यारे नबी की सुन्नत है। ठीक, मैंने कहा भाई ये मिसवाक लेके घूम रहे हो? कहने लगा प्यारे नबी की सुन्नत है। मैंने कहा ये जुल्फें? कहा ये भी प्यारे नबी की सुन्नत है। अच्छा भाई, तो मिसवाक प्यारे नबी की सुन्नत, जुल्फें प्यारे नबी की सुन्नत, टखने से ऊंचा पाजामा प्यारे नबी की सुन्नत, भाई ठीक है ना। अच्छा मुंह से तरशवाता है, तो मैंने कहा भाई ये क्या कहने लगा कि प्यारे नबी की सुन्नत, यानी वाकया है। आंखों में सुरमा लगाता है। मैंने कहा भाई ये क्या है? कहने लगा प्यारे नबी की सुन्नत है। अब कंधे पे बिस्तर रख के घूमना ये सुन्नत है या नहीं ये मुझे नहीं मालूम। समझ रहे हो ना बात को? अच्छा भाई, तो प्यारे नबी की सुन्नत है, सुरमा प्यारे नबी की सुन्नत, जुल्फें प्यारे नबी की सुन्नत, कब्जे के बराबर दाढ़ी रखना प्यारे नबी की सुन्नत, मिसवाक प्यारे नबी की सुन्नत, ये सब प्यारे नबी की सुन्नत है। तो कितना अच्छा है ये मुल्ला कि मेरे नबी ने 1500 साल पहले जो कह दिया उस पर आज तक अमल कर रहा है। तो मैं उस मुल्ला से कह रहा हूं, मेरे नबी ने एक दिन एक निशस्त में 6 मरतबा या अली कहा, तो मौला मान के न सही, सुन्नत ही मान के 1 मरतबा तो कह दे। बस मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, सिलसिले फिक्र को यहां से आगे बढ़ जाना है। तो अब जरा सी तवज्जो रखना, किसी नबी की मजाल नहीं है कि वो कह सके कि हम मोहम्मद जैसे, नहीं, खुदा की कसम नहीं है। और न ये कह सकता है कि हम मोहम्मद जैसे, न ये कह सकता कि मोहम्मद हम जैसे। अगर यहां तक आ गए हो तो 2-3 मिसालें सुनते चलो, जरा देखना मूसा को और मोहम्मद को। कुरान से हट नहीं रहा हूं मैं। अच्छा भाई, मेरे बुजुर्ग ने हाथ हिलाया, तो अब मूसा से पहले मुझे इजाजत दो कि जरा इब्राहिम और मोहम्मद की आयत पढ़ता जाऊं। बाबा से बुरा सलवार जरा तवज्जो रखिएगा। जरा सा मैं मकाम खत्म नबूवत पर आयतें पढ़ूंगा, आयतें, कहानी नहीं है। तो जरा देखो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत बड़े नबी हैं, तो जरा इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मेरे नबी के मुकाबले पर कुरान में देख लो। इज़हब, सूरह बकर, दूसरा सूरह कुरान का, इज़हब इला फिरऔन इन्नहु तग़ा। ये देखो, ये सूरह तहा की मैंने आयत पढ़ी है और इसी आयत को मैं कोट करना चाह रहा था, इसे जहन में रखना। अब मैं जा रहा हूं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आयत की तरफ। अब सूरह बकरा, रब्बे अरनी कैफ़ तुह्यिल मौता, मालिक मुझे दिखला दे, इब्राहिम की दुआ कि तू मुर्दों को कैसे जिंदा करता है। काला वलम तुमिन, अल्लाह ने कहा इब्राहिम तुम्हें ईमान नहीं है कि हम मुर्दों को जिंदा करते हैं? या तेवर देखो कुरान के। काला बला, इब्राहिम घबरा गए, कहा मालिक ईमान है कि तू मुर्दों को जिंदा करता है।
قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے دل کو اطمینان ہو جائے. تو اب ابراہیم کے پاس کیا ہے؟ ایمان ہے. کیا نہیں ہے؟ اطمینان نہیں ہے. ایمان ہے، اطمینان نہیں ہے. قال فخذ اربعۃ من الطیر، کہا جاؤ ابراہیم 4 پرندے لو، فصرهن الیک، انہیں مانوس کرو، انہیں اپنے سے مانوس کرو. پھر جب وہ مانوس ہو جائیں تو انہیں کاٹو. کاٹنے کے بعد ان 4 پرندوں کے گوشت کو ملا دو، پتہ ہی نہ چلے کہ کون سا ٹکڑا کس جانور کا ہے. ٹھیک ہے نا؟ انہیں ملا دو. ثم اجعل علی کل جبل منہن جزء، اور جاؤ یہ تمہاری بستی کے چاروں طرف جو پہاڑیاں ہیں ان پہاڑوں کی چوٹیوں پر ملا ہوا تھوڑا تھوڑا گوشت رکھ کے آ جاؤ. کہانی لگ رہی ہے نا، لیکن خدا کی قسم قرآن ہے، خدا کی قسم قرآن ہے. ثم اجعل علی کل جبل منہن جزء. بھائی بہت توجہ ہے. ثم ادعوہن، رکھو جا کے تھوڑا تھوڑا گوشت، نیچے اترو، انہیں آواز دو، جانوروں کو، کٹے ہوئے جانوروں کو آواز دو. یاتینک سیّا، وہ زندہ ہو کر تمہارے پاس آ جائیں گے. یہ آیت سمجھ میں آ گئی؟ آیت کیا ہے کہ جانور لو، جانوروں کو مانوس کرو، جب مانوس لیں انہیں کاٹو، کاٹنے کے بعد گوشت ملاؤ، گوشت ملانے کے بعد پہاڑوں کی چوٹیوں پہ رکھو. 7 یا 9 اختلاف، پہاڑوں کی چوٹیوں پر رکھو اور رکھنے کے بعد نیچے اترو، اور نیچے اترنے کے بعد مردہ جانوروں کے گوشت کو پکارو، وہ زندہ ہو کے تمہارے پاس آ جائیں گے. ابراہیم نے ایسا ہی کیا، رکھا. جب رکھ کے نیچے اترے تو ایک مرتبہ آواز دی، ہلم الیہ، اے جانوروں زندہ ہو کر میرے پاس آ جاؤ. اب جملہ برداشت کرو گے؟ اے جانوروں زندہ ہو کر میرے پاس آ جاؤ. یہ زندہ ہو کر میں نے بڑھایا ہے، آیت میں نہیں ہے. ہلم الیہ، جانوروں میرے پاس آ جاؤ، میرے پاس آ جاؤ. وہ مردہ جانور تھے جو نبی کے پکارنے پر زندہ ہو کر پہاڑ سے اتر آئے. وہ مردہ جانور تھے جو نبی کے پکارنے پر زندہ ہو کر پہاڑ سے نیچے اتر آئے. تو اگر کوئی نبی زندہ انسان کو پکارے تو ظاہر ہے کہ وہ نبی کے پکارنے پر یقیناً پہاڑ سے نیچے آ جائے گا. شرط یہ ہے کہ انسان ہو. نبی کی قیمت کو سمجھتا ہو. بھائی سمجھ رہے ہو نا؟ اچھا ہاں، شرط ہے انسانیت کی. اچھا بھائی، تو اب نبی کون؟ جو پکارے جانور زندہ ہو کے آ جائے. اور یہ کس نبی کا تذکرہ ہے؟ ابراہیم کا. ابراہیم نے کیا کہا کہ میرے پاس ایمان ہے، اطمینان نہیں ہے. میں تو نہیں کہہ رہا ہوں نا بھائی، قرآن کہہ رہا ہے اور نبی کا قول نقل کر رہا ہے قرآن. تو ابراہیم کے پاس ایمان ہے، اطمینان نہیں ہے. اب میرے نبی کا کیا مقابلہ کریں گے ابراہیم؟ کیا کریں گے؟ یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے اطمینان رکھنے والے محمد، اے اطمینان رکھنے والے محمد، ارجعی الی ربک، اپنے رب کے پاس واپس آ جا. اب میں کچھ نہیں کہوں گا، محمد میرے پاس واپس آ جا. یہ جملہ میں کہہ کے گیا تھا اور آج ریلیٹ کر کے اب آگے بڑھ جاؤں گا. محمد کون کہہ رہا ہے؟ اللہ. کیا کہہ رہا ہے؟ واپس آ جا. محمد آ جا نہیں، واپس آ جا. یہ واپس آ جا اور آ جا میں فرق کیا ہے؟ دیکھو، تم امام بارگاہ میں آئے ہو، واپس جاؤ گے. اب اس سے زیادہ تو آسان نہیں ہو سکتی نا بات. تم آئے ہو امام بارگاہ میں، گھر واپس جاؤ گے. محمد آ جا نہیں، محمد واپس آ جا. یعنی محمد کا وطن مدینہ نہیں ہے، محمد کا وطن عرش الہی ہے. اب یہ بحث نہ کرو کہ وہ نوری تھا یا خاکی. ارے بھائی وہ عرش کا رہنے والا ہے، اگر وہاں نور ہوگا تو نوری ہوگا، اگر خاک ہوگی تو خاکی ہوگا.